मोहम्मद सलीम लाशारी, आप स्क्रीन पे देख भी रहे होंगे, उनका नाम भी यहाँ पे जो है वो शामिल है। ये सारे वो प्रूफ्स हैं जो मुझे प्रोवाइड किए गए हैं, और ये आप देख सकते हैं कि किस तरह और किस हद तक जो है बलूचिस्तान में आप इल्लीगल तौर पे भी आप बहुत सारे काम जो है वो आप करवा सकते हैं। और इसमें एक बहुत बड़ी खबर है जो मैं इस वीडियो में ब्रेक करूंगा। अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे, जहाँ भी होंगे खुश होंगे। नाज़रीन, पिछले दिनों हमने बलूचिस्तान के हवाले से बहुत अफसोसनाक खबरें देखी, बल्कि हम कई अरसे से बलूचिस्तान के हवाले से बहुत ही अफसोसनाक और अजीब किस्म की एक सूरत हाल वहाँ पे बनी हुई है जो हम देख रहे हैं। लेकिन इस वक्त यूं नज़र आता है कि बलूचिस्तान में न कोई गवर्नमेंट है, न बलूचिस्तान में गवर्नमेंट की कोई रेट है, न वहाँ पे गवर्नमेंट कुछ कर सकती है। लेकिन अगर कोई फ्रॉड की बात हो, इस तरह की चीज़ें हों, तो वो वहाँ पे हमें नज़र आती है। अभी थोड़ी देर पहले ही एक क्लिप मेरे नज़र से गुजरी, जिसमें बायाजिद खरूटी जो एक सहाफ़ी है, उनका कहना था कि वहाँ की जो वज़ीर तालीम है, वो एक ड्राइवर है, और उनके भाई को नाअहल किया गया। तो उसके बाद उन्होंने उनको सिर्फ सीट नहीं जितवाई, बल्कि उनको वज़ीर तालीम भी बना दिया। और किसी और मिनिस्टर की बात कर रहे थे कि वो भी इस तरह का कोई ड्राइवर था या इस तरह की कोई काम करता था। उसके बाद उनको भी मिनिस्टर बनाया गया। यानी वो बलूचिस्तान के सूरत हाल के हवाले से बातचीत कर रहे थे कि बलूचिस्तान की सूरत हाल इस हद तक पहुंच गई है। वहाँ पे गवर्नमेंट में बैठे हुए लोग जो है वो खुद भी न एजुकेटेड है, न उनको काम करने का कोई तरीका आता है, न वो वहाँ पे काम करते हैं, इस तरह की चीज़ें हैं। लेकिन आज ये वीडियो आप लोगों ने लाज़मी देखनी है, और इसमें एक बहुत बड़ी खबर है जो मैं इस वीडियो में ब्रेक करूँगा। और उस पर एक डॉन न्यूज़पेपर में कल ट्यूसडे को भी एक खबर जो है वो आई थी, लेकिन पूरे डॉक्यूमेंट्स के साथ, पूरे प्रूफ्स के साथ ये चीज़ें मैं शेयर कर रहा हूँ। लेकिन ये सब कुछ मैं नहीं कह रहा, ये बलूचिस्तान बार कौंसिल कह रहा है। और उसके साथ जो मेरे ज़राए हैं उनका भी इसमें मौक़िफ़ जो है वो शामिल है। उन्होंने भी मुझे ये कहा है कि वहाँ पर इस तरह का एक मामला जो है वो पेश आया है। बलूचिस्तान बार कौंसिल, उन्होंने 29 तारीख को, जनवरी को, अभी 2026 के ये 2-3 दिन पहले जो है उनका एक लेटर है। उन्होंने लेटर लिखा है जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान को, और उन्होंने उसका सब्जेक्ट है कि रिक्वेस्ट फॉर रिमूवल एंड रिप्लेसमेंट ऑफ मिस्टर मोहम्मद सलीम लाशारी। मोहम्मद सलीम लाशारी साहब कौन है? मोहम्मद सलीम लाशारी साहब जो है वो एक वकील है। वो अपने आप को वकील कहते हैं। मैं नहीं कह रहा कि वो वकील है, लेकिन वो अपने आप को वकील कहते हैं। और 1997 में उन्होंने जॉब शुरू की थी। वो एक सरकारी नौकर भी है, और वो कोर्ट्स में प्राइवेट प्रैक्टिस भी कर रहे हैं, और वो अभी तक ही कर रहे हैं। लेकिन ये सिर्फ प्रैक्टिस की या वकालत की हद तक बात नहीं है, इसमें और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, वो भी आगे जाके मैं आप लोगों को बताता हूँ। बलूचिस्तान बार कौंसिल का जो कंसर्न है, उनका कहना है कि द बलूचिस्तान बार कौंसिल प्लेसेस ऑन रिकॉर्ड इट्स सीरियस कंसर्न्स रिगार्डिंग द continuation of Mr. Muhammad Salim Lashari as member of the Judicial Commission of Pakistan, whose nominated was made by the previous offer bearers of the Balochistan Bar Council. उन्होंने कहा कि वो अपने किस्म की प्रैक्टिस को जो है उसको भी कंटिन्यू कर रहे हैं, और वो अपनी प्रैक्टिस जो है वो भी कर रहे हैं। उसके बाद जो है अकॉर्डिंग टू लॉ उनका क्या कहना है कि इस तरह का बंदा ऐसे कुछ कर सकते हैं या नहीं कर सकते। मोहम्मद सलीम लाशारी, डिस्पाइट बीइंग enrolled and claiming continuous legal practice, was in fact holding a government post as instructor BPS 14 उनकी स्केल है in the Directorate of Manpower Training Youth Vocational Training Centers from 12/4/1997 to 31/12/2015। 31/12/2015 को उनका रेजिग्नेशन आया है, और इतना अरसा उन्होंने जो है वो जॉब की है, और बतौर इंस्ट्रक्टर उन्होंने जो है वो जॉब की है। उसके बाद अगर देखा जाए इसमें बाकी जो डिटेल्स है वो बड़ी इंपॉर्टेंट है कि 2002 में वो भी जरा आप लोगों को मैं दिखाता हूँ। मोहम्मद सलीम लाशारी गॉट हिमसेल्फ एनरोल्ड एज एन एडवोकेट ऑन 21/12/2002 and as an advocate high court on 21/12/2004। ये 2002 में जो है एज एन एडवोकेट एनरोल हुए थे, और 2004 में जो है ये फिर
ایڈوکیٹ ہائی کورٹ جو ہے وہ بھی ہو گئے. یہ پورا ایک لیٹر ہے جو بلوچستان بار کونسل نے جو ہے وہ لکھا ہے, اور یہ انہوں نے جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کو لکھا ہے. جس طرح میں نے کہا کہ بلوچستان سے ان کا وہ ممبر بھی ہے جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کا. اب ان میں سے کوئی 8 لوگ ہیں, جن میں سے 5 لوگوں کے اس میں سائنس بھی یہاں پہ موجود ہے. ایک وائس چیئرمین کا اس میں سائن ہے, دوسرا جو ہے وہ ایاز خان مندخیل چیئرمین ایگزیکٹو کمیٹی ہے, اور تیسرے جو ہے وہ محمد افضل ہے, وہ بھی ممبر ہے, نادر علی ہے وہ بھی ممبر ہے, نجیب اللہ کاکڑ ہے وہ بھی اس کے ممبر ہے. یہ وہ لیٹر ہے جو جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کو ان کی طرف سے جو ہے وہ لکھا گیا ہے. اب جو لسٹ ہے, لسٹ آف انرولمنٹ آف ایڈوکیٹس لوئر اینڈ ہائی کورٹ آف بلوچستان, ان میں جتنا بھی یہ پوری ایک لسٹ بنائی گئی ہے, اس میں محمد سلیم لاشاری آپ اسکرین پہ دیکھ بھی رہے ہوں گے, ان کا نام بھی یہاں پہ جو ہے وہ شامل ہے. یہ سارے وہ پروفس ہیں جو مجھے پرووائڈ کیے گئے ہیں, اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح اور کس حد تک جو ہے بلوچستان میں آپ انلیگل طور پہ بھی اب بہت سارے کام جو ہے وہ آپ کروا سکتے ہیں. یہ چیزیں بھی آپ لوگوں نے دیکھی. پھر جو ہے ان کی ویریفیکیشن کے لیے بھی پروسیس کیا گیا کہ کیا وہ جاب کرتے تھے یا نہیں کرتے تھے. تو دی سیکرٹری بلوچستان بار کونسل کوئٹہ کو بھی ایک لیٹر آیا پھر ان کی ویریفیکیشن میں, کہ ویریفیکیشن آف محمد سلیم لاشاری ایڈوکیٹ سن آف احمد خان لاشاری CNAC فلا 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 he is holding government job or not. Please refer to your office letter dated and above noted subject. The subject CNAC was matched with HR data on SAP system. Upon verification, it has been revealed that he had worked in labor and manpower department as instructor. انہوں نے بھی یہاں پہ تسلیم کیا ہے کہ وہ وہاں پہ جاب جو ہے وہ کر رہے تھے, اور یہ جاب جوائننگ ڈیٹ جو ہے وہ ہے 12/4/1997. 1997 میں انہوں نے یہ جاب شروع کی تھی. دسمبر 2015 میں انہوں نے پھر ریزائن کیا تھا. اب ناظرین صرف یہاں تک نہیں ہے, بلکہ اس کے بعد بھی آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ ان کا یہ سیلری سلپ بھی ہے کہ وہ کتنی سیلری لیتے تھے, اور یہ دسمبر کا ان کا وہ آخری سلپ ہے جو ان کو سیلری جو ہے ان کو دی گئی تھی. اب ناظرین یہ اس سے پتہ جو ہے وہ آپ لگا سکتے ہیں کہ کس حد تک اداروں کو اور سسٹم کو جو ہے یرغمال لوگوں نے بنایا ہوا ہے, اور لوگ اپنی مرضی کے مطابق بہت ساری چیزیں کر رہے ہوتے ہیں. لیکن یہ جتنی بھی انفارمیشن میں نے یہاں پہ دی ہے, یہ ایک مجھے میرے ذرائع نے یہ ساری انفارمیشن پرووائڈ کی ہے, اور دوسری چیز کہ جو بلوچستان بار کونسل نے لیٹر لکھا ہے, وہ لیٹر بھی میں نے آپ لوگوں کے سامنے جو ہے وہ رکھا ہے کہ یہ چیزیں, یہ جو محمد سلیم لاشاری صاحب ہیں, یہ اتنے طاقتور ہے کہ ان کے سامنے کوئی بھی آپ کو نظر نہیں آئے گا. اور آپ کو یہ بھی اندازہ ہوا ہوگا کہ بلوچستان میں کس حد تک لوگ جو ہے اس طرح کی چیزیں کر سکتے ہیں, کس حد تک جو ہے آپ سسٹم کو جو ہے بیوقوف بنا سکتے ہیں. وہاں پہ جب ہم دیکھتے ہیں جس طرح حالات وہاں پہ چل رہے ہیں, وہاں پہ جس طرح دہشت گردی ہے, وہاں پہ جس طرح مسلح جدوجہد لوگوں کی طرف سے کی جا رہی ہے, اور دوسری طرف یہ جو پرسوں کا واقعہ ہم نے دیکھا جس طرح کے ہمارے لوگ شہید ہوئے, یہ ساری چیزیں وہاں پہ ہو رہی ہے, تو وہاں پہ سسٹم اتنا خراب ہے کہ وہاں پر ایک بندہ دو کام بھی کر سکتا ہے, اور وہ بھی ایکٹ کے جو ہے وہ خلاف سب کچھ جو ہے وہ ہو رہا ہے. یہاں پر میں نے آپ لوگوں کو وہ ایکٹ کا بھی ذکر کرنا میں یہاں پہ بھول گیا کہ engaging in private legal practice while being a salaried government employee constitutes professional misconduct under section 41 of the Legal Practitioners and Bar Councils Act 1973. یہ بھی انہوں نے سیکشنز وغیرہ بھی یہاں پہ مینشن کیے ہیں کہ ان سیکشنز کے تحت جو ہے آپ اس طرح نہیں کر سکتے. لیکن لاشاری صاحب بڑے طاقتور شخصیت ہے, انہوں نے یہ سب کچھ کر کے دکھایا ہے, اور یہ انفارمیشن جو ہے یہ میرے پاس اس وقت جو ہے وہ موجود بھی ہے, اور میرا پلیٹ فارم سلیم لاشاری صاحب کے لیے بھی حاضر ہے, اور باقی بھی جو معزز جتنے بھی بار کونسل کے لوگ ہیں ان کے لیے بھی حاضر ہے. اس پہ کوئی بھی بات کرنا چاہتے ہیں تو میں اور میرا پلیٹ فارم جو ہے وہ آپ لوگوں کے لیے اویلیبل ہوگا, آپ آ کے یہاں پہ
بات کر بھی سکتے ہیں. اینڈ آئی ول ٹرائی کہ محمد سلیم لاشاری صاحب سے میں ان کا موقف بھی اس پہ لے لوں. اور باقی بھی اس میں اگر کوئی اپڈیٹ آتی ہے تو وہ بھی آپ لوگوں کے ساتھ انشاءاللہ اس پہ شیئر کروں گا. بہت شکریہ.